बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ऐसा क्या हो गया है कि जो बाइडेन इंतजामिया, जी हाँ, अमेरिकी सदर की इंतजामिया इमरान खान से मुलाकात करना चाहती हैं। आपको खबर दिखाता हूं नाजरीन, वो मुबैना मैसेज जो ऐसा लगता है कि टीटीपी को, दहशतगर्दों को, हैंडलर्स ने करना था, वो अपने एक और टाउट को गलती से कर दिया, जिसने फौरन वो ट्वीट कर दिया। आपको वो भी दिखाता हूं, लेकिन सबसे पहले आपको जो पाकिस्तान पे एक अजाब नाजिल है वो दिखाना चाहता हूं, उसने किया क्या है पाकिस्तान के साथ। पहले तो ये, जब ट्वीट का स्क्रीनशॉट आया तो मुझे यकीन नहीं आया कि ख्वाजा आसिफ ऐलान कर रहे हैं। अब ये मुल्क का वजीर दिफा है, ये ऐलान करता है बाकायदा कि पाकिस्तान डिफॉल्ट हो नहीं रहा, हो चुका है। हमें अपने पैरों पर खड़ा होना होगा, हम एक दिवालिया मुल्क के रहने वाले हैं, तमाम मसाइल का हल मुल्क के अंदर है, IMF के पास नहीं। अच्छा, मुझे पहले यकीन नहीं आया कि मुल्क का वजीर दिफा कैसे ऐलान कर सकता है कि मुल्क दिवालिया हो गया। ये तो बहुत खतरनाक है, मार्केट्स के लिए, बिजनेस कॉन्फिडेंस के लिए, हर चीज के लिए तो तबाहकुन है। तो मुझे यकीन शुरू में नहीं आया, फिर मैंने यकीन करने के लिए ढूंढा तो मुझे ये ऑडियो क्लिप मिल गया। तो ये सुने जरा। जो हमारे मुल्क के इस वक्त हालात है, हम एक दिवालिया मुल्क के रहने वाले हैं। आपने सुना होगा डिफॉल्ट हो रहा है या दिवालिया हो रहा है या मेल्ट डाउन हो रहा है, वो हो चुका हुआ है। आपने सुना होगा दिवालिया हो रहा है, मेल्ट डाउन हो रहा है, वो हो चुका हुआ है। हम एक दिवालिया मुल्क में रह रहे हैं, ये कहा जा रहा है। लेकिन बात यहां खत्म नहीं होती, आपको दिखाता हूं कि बेशर्मी, ढिठाई और बेगैरती की तो कोई लिमिट नहीं होती ना। अब तो ये सारा मुल्क तबाह करके, पूरा चमन उजाड़ के बातें कर रहे हैं। 6% पे ग्रो करता मुल्क इन्हें मिला था, लेकिन आप जरा इन्हीं ट्वीट्स के नीचे देखें, दावे क्या थे। तो मैं ये कौम से वादा करता हूं कि नए इलेक्शन के शफाफ इलेक्शन के नतीजे में अगर हमें मौका मिला तो इसी तबाहकुन मईशत को इंशाअल्लाह 6 महीनों में उनको अपने पांव पे खड़ा करेंगे और बेरोजगारी और इस मुल्क में गुर्बत और इस मुल्क में बीमारी का खात्मे के लिए शबाना रोज मेहनत करेंगे। तो ये 6 महीने में ठीक करने वाला था, 10 माह हो गए हैं, आज ऐलान कर दिया गया है कि मुल्क दिवालिया हो गया है। वो IMF का प्रोग्राम जो फरवरी तक चालू था, मार्च में अदम एतमाद आई और पूरा मुल्क, उसकी चोलें हिला के रख दी गई, पूरा सिस्टम हिल के रह गया, निजाम हिल के रह गया। उसके बाद जिस तरह की फस्तायत की गई, लोगों को मारा गया, लोगों का सिस्टम से एतमाद खत्म किया गया। मैं आपको शर्तिया कहता हूं, ओवरसीज पाकिस्तानी कभी भी अब पाकिस्तान में इन्वेस्ट नहीं करेगा, प्लॉट लेने के लिए भी नहीं करेगा। हालांकि कितना जबरदस्त रेट मिल रहा है, क्योंकि उन्हें पता है यहां कोई कानून नहीं है। यहां आके कोई कंपनी का मंजूर नजर आके किसी के प्लॉट पे कब्जा कर ले, किसी जो मर्जी आप उल्टे लटक जाए, आप नहीं छुड़वा सकते। यहां ऐसा कानून है। यहां एक बंदे का लेपर्ड निकल आता है बाहर, लोगों को जख्मी करता है, जब उसे पकड़ लिया जाता है तो कहा जाता है जी नामालूम शख्स। क्यों नहीं बोलते कि किसी रिटायर्ड जनरल का है, किसी रिटायर्ड ऑफिसर का, नाम लो उसका, लेकिन नहीं बोलते, वो नामालूम अफराद पे हो गई है। इन लोगों ने पाकिस्तान का सत्यानाश कर दिया है। लेकिन आगे चलते हैं, आपको मजीद दिखाता हूं। जिन लोगों की चर्ब जुबानी की वजह से ये PDM का एक जत्था इकट्ठा हुआ था, ये जरा पढ़ें आप। TTP ने कहा है, अब जरा गौर से सुनिएगा, TTP ने कहा है कि वो सिर्फ सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट को टारगेट करेंगे। TTP ने कहा है क्योंकि मुआहदे तोड़े गए हैं, वो सिर्फ सिक्योरिटी इदारों पर हमले करेंगे, PSL को कोई खतरा नहीं। नाज़रीन, ये ट्वीट अगर तहरीके इंसाफ से जुड़ा कोई शख्स करता ना, अब तक उसे पकड़ के ले जाते, उल्टा लटकाते, नंगा करके उसे करंट लगाया जाता और उसकी वीडियो बना के उसकी चीखें सुनवाई जाती अंदर जो बैठे हुए हैं लोग उनको। लेकिन ये लाडला है, ये किचन कैबिनेट का हिस्सा है, कंपनी की किचन कैबिनेट का हिस्सा है। जरा इमेजिन करें कैसे लोग कंपनी को मशवरे देते हैं। इसहाक डार आएगा, ओए करेगा, सब कुछ ठीक हो जाएगा, ये इसने कंपनी को बताया था, यूं करके पैसे ले आएगी हुकूमत जो है, ये इसने कंपनी को बताया था। और एक एक चीज पे यकीन किया गया, क्योंकि इनको पता नहीं, कोई अफलातून समझते हैं। लेकिन बात यहां खत्म नहीं होती, आगे चलता हूं। आपको याद है कि शहबाज शरीफ ने भी एक दफा कहा था, बयान दिया था, TTP के साथ कोई डील की थी, उन्होंने करना चाहते थे कि जो भी आपने करना है वो आप बाहर करें, पंजाब में ना करें। आपको याद है, ये भी खबर चली थी। इन दो को जोड़े, मैं आपको तीसरी भी बताता हूं कड़ी, ताकि आपको समझ लग जाए कि ये कौन है जो ये सब कर रहे हैं। एक तरफ वो मैसेज जो वहां जाना था, जिन्होंने आगे से फिर बयान जारी करना था कि हम इसकी जिम्मेदारी कबूल करते हैं, हमारा टारगेट सिर्फ इदारे हैं सिक्योरिटी के, और किसी चीज को हम टारगेट नहीं करेंगे, पुरअमन टारगेट को हम नहीं छेड़ेंगे। ये इधर से आ जाता है मैसेज। उधर शहबाज शरीफ की हिस्ट्री देखें और इधर राना सनाउल्लाह का टीवी पे बयान आता है
کہ ہماری انڈرسٹینڈنگ تھی کہ دہشت گرد صرف کے پی اور بلوچستان میں ایکٹیو ہوں گے. یہ انڈرسٹینڈنگ انہیں کس نے دی تھی؟ انلیس یہ آپ کے اشاروں پہ اور آپ کے ہینڈلرز کے کنٹرول میں ہیں. آپ کو کس نے یہ انڈرسٹینڈنگ دی تھی کہ صرف کے پی اور بلوچستان میں وہ ہوں گے؟ اب یہ تینوں جوڑ لیں, آپ کو سمجھ آ جائے گا سارا. وہ ایک جو ویڈیو میں آپ کو 200% یقین سے کہتا ہوں وہ سٹیجڈ ہے. وہ جو دکھا رہے ہیں نا کہ لوگ شوٹ کر رہے ہیں کراچی میں بلڈنگ کے اندر, پتہ نہیں وہ اصل ویڈیو ہے یا کسی نے موک کیا ہے. مجھے لگتا ہے کسی نے وہ ٹک ٹاک کے لیے ویڈیو بنائی ہے. پوری قوم کو ان لوگوں نے کیا سمجھا ہوا ہے کہ ہم پاگل ہیں, روٹی کو چوچی بولتے ہیں, کیا کرتے ہیں. ادھر آپ دیکھیے گا, فائرنگ ہو رہی ہے, آگے سے بھی فائرنگ ہو رہی ہے, ادھر سے ایک بندہ کلیئر کھڑا ہوا ویڈیو بنا رہا ہے, جبکہ اندر کوریڈور سے کسی ٹائم بھی فائرنگ ہو سکتی ہے, کوئی گن آ سکتی ہے, بندوق آ سکتی ہے, کوئی گولا آ سکتا ہے. یہ دیکھیں جیسے شغل میلہ لگا ہوا ہے, یہ دیکھیں بس کوئی گیئر نہیں پہنا ہوا اور یہ دکھایا جا رہا ہے جی کہ کوئی کمانڈوز ایکشن کر رہے ہیں. میرے خیال میں یہ اصل نہیں ہے, لوگ تو شیئر کر رہے ہیں, لیکن اگر یہ اصل ہے تو یہ سٹیجڈ ہے. یہ اگر یہ ویڈیو اصل ہے تو یہ سچا نہیں ہے جو بھی دکھایا گیا ہے ہمیں. روس اور یوکرین کی جنگ ہوتی ہے, عمران خان کہتے ہیں ہم نیوٹرل رہیں گے, اور یہ آپ ذرا چیک کریں کہ وزیر خارجہ سے بلاول زرداری سائیڈ لائن پہ ملاقات کر رہے ہیں. اب آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یوکرین پیس فارمولا یہاں پہ ڈسکس ہو رہا ہے, اور سب کو پتا ہے کہ ہم کس کی سائیڈ لے رہے ہیں. اسلحہ تو ہم پہلے ہی دینے کی بات کر چکے ہیں. یہ خبر پڑھیں ٹریبیون کی, اس میں لکھا ہوا ہے کہ یو ایس سیکس اکنامک ریوائول پلان فرام پی ٹی آئی, یعنی امریکہ پی ٹی آئی کا اکنامک پلان جو بھی ہے وہ دیکھنا چاہتا ہے. بائیڈن ایڈمنسٹریشن آفیشلز آسک فار پی ٹی آئی سٹانس آن گورنمنٹ آئی ایم ایف انڈرسٹینڈنگ, یعنی بائیڈن ایڈمنسٹریشن پی ٹی آئی سے پوچھ رہے ہیں کہ آپ کا کیا خیال ہے جو آئی ایم ایف کے ساتھ اس حکومت نے ڈیل کی ہے, آپ کی اس بارے میں کیا سوچ ہے, آپ کیسے اس کے حوالے سے آگے اپنا لائے عمل کریں گے. اب یہ خبر یہاں سے نکالی گئی ہے کہ کہا یہ جا رہا ہے, ٹریبیون کا یہ دعویٰ ہے کہ فواد چودھری کی امریکی آفیشل سے ملاقات ہوئی ہے. اس میں فواد چودھری نے جو اصل میں ہوا ہے وہ یہ ہے کہ جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں اور امریکہ خاموش ہے, اس پر بات کی ہے فواد چودھری نے, کہ جس طرح کی انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں, جس طرح کے کیسز بنائے جا رہے ہیں سیڈیشن کے, کسی پہ توہین کا کیس بن رہا ہے, یہ بدترین فسطائیت ہے, تو اس پہ انہوں نے بات کی. لیکن مزید یہ کہا گیا ہے کہ غلط فہمیاں دور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ عمران خان اینٹی امریکہ نہیں ہے, وہ پرو پاکستان ہے. اور میں آپ کو یہاں تھوڑا کلیئر کر دوں, جس کا میں اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ آپ کو بتاتا ہوں کہ کیسے یہ میرا ذاتی تجزیہ ہے اس ساری صورتحال کو. دیکھیں کچھ ثبوت بھی ہیں. سعودی عرب, چین اور امریکہ, یہ تین ممالک ہیں, خاص طور پہ یو اے ای بھی شاید شامل ہو, جن کو بغلول نے ایکٹیولی عمران خان کے خلاف بھڑکایا ہے, غلط معلومات دی ہیں. یہ ایکٹیولی کام کیا گیا ہے. آپ کو بہت سے ثبوت تو ایسے ہی ڈاٹس کنیکٹ کر کے مل جائیں گے, کچھ میں آپ کو دکھاؤں گا بھی اگلی ویڈیو میں. تو یہ اسی تناظر میں آپ سمجھیں کہ آپ یہ بات کہ جو غلط فہمیاں ہیں وہ دور کرنے کی کوشش ہے. ایسے میں کہا یہ جا رہا ہے کہ امریکی آفیشلز, بائیڈن انتظامیہ کے آفیشلز جلد یا بدیر عمران خان سے ملاقات کر سکتے ہیں, کیونکہ کچھ دن پہلے یہ خبر آئی تھی کہ امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم صحافیوں سے ملاقات کر کے کہتا ہے کہ آپ عمران خان کی یہ کمزوریاں ہیں, ان کو ہائی لائٹ کیوں نہیں کرتے, یعنی پروپیگنڈا کیوں نہیں کرتے عمران خان کے خلاف. اب ظاہر ہے کہ تحریک انصاف ایک سیاسی جماعت ہے, وہ یہی کوشش کر سکتی ہے کہ اگر غلط فہمی ہے تو دور ہو جائے. جیسے میں آپ کو اگزامپل دیتا ہوں, ایک عمران خان کو روس اداروں نے کہا جی کہ ہمیں اسلحہ چاہیے, امریکہ دے نہیں رہا, تو آپ وہاں سے بات کریں جا کے. یہ سب کا مل جل کے فیصلہ تھا. جیسے عمران خان روس گئے, وہاں سے یورپ اور امریکہ کو بتایا کہ عمران خان ضد کر کے روس گیا ہے, ہم نہیں چاہتے تھے کہ جائے, وہ بہت ضدی اور خود سر ہیں, وہ آپ کے مخالف کیمپ میں جا رہا ہے. جب یہ باتیں ہوتی ہیں تو پھر ظاہر ہے کہ آپ یہ تو نہیں چاہتے کہ ملکوں سے تعلقات غلط فہمی کی بنیاد پہ خراب ہو. غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے, ہاں اگر میرٹ پہ نہیں ہے تو نہیں ہے, بس پھر کیا ہو سکتا ہے. عمران خان نے تو کہا ہے دوستی سب سے, غلامی کسی کی بھی نہیں. تو عمران خان یہ بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم آپ سے برابری کی سطح پہ دوستی کے تعلقات چاہتے ہیں. آپ کو اگر ہمارے بارے میں مس گائیڈ کیا گیا ہے, غلط انفارمیشن دی گئی ہے, وہ ہم کلیئر کر سکتے ہیں, لیکن اس کے علاوہ ہم پاکستان کے مفاد کو لے کے آگے چلیں گے. آپ کا مفاد پہلے نہیں ہوگا, پاکستان کا مفاد پہلے ہوگا. یہ ہے ساری کہانی اس کے پیچھے. آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو. آپ سب کو سننے کا بہت بہت شکریہ.